अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी मेज़बान रिमशा और आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। आज मैं मौजूद हूं अपारा में और आप देख सकते हैं कि दो बूढ़े मियाँ बीवी यहां पे मौजूद हैं और वो सड़क के किनारे बैठकर चीज़ें बेच रहे हैं और वो अपनी चीज़ें बेच के घर का खर्च चला रहे हैं। मैं आपको बताती चलूँ नाजरीन कि उनकी एक दिमागी माजूर बच्ची भी है जिसको वो ये चीज़ें बेच के उसका पेट पाल रहे हैं, अपना घर चला रहे हैं, अपने सारे खर्चे पूरे कर रहे हैं। चलिए आए हम इनके पास चलते हैं और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसी क्या मजबूरी है जो वो सड़क के किनारे बैठकर मांग नहीं रहे बल्कि मेहनत करके चीज़ें बेच के अपना घर चला रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो अम्मा जी? ठीक। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ? ਤਨਵਰ ਜਾਨ। ਹਲਾ ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮੀਆਂ ਨੇ? ਮੁਹੰਮਦ ਰਫੀਕ। ਹਲਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ? ਅਸਾਂ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਵੀ 25 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਹਲਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਧੀ ਮੇਰੀ ਪਾਗਲ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਉਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੇਚ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਚਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤੇ ਚਲਾ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ जी, चला लेने हैं। तो अम्मा जी आप चीज़ें बेच लेती हैं, आप लोग मांगते नहीं हैं किसी से, उसकी कोई ख़ास वजह? वो कोई ना मंगना तो ना आवे ना जी, असी भुखे टिके रहा तो ना मंगने, अल्लाह ताला माफ़ी देवे ते असी चीज़ा बेच के जे कुछ अस कोल हो सकना करने जी। कदे भुखे रह ना तो भी भुख कर सकने मंगने ना। तो अम्मा जी आपको मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ता क्योंकि आजकल इन चीज़ों को बेच के मांगने वाले तो ज़्यादा कमा लेते हैं, तो आप ये चीज़ें बेच के कैसे गुजारा करती हैं? बहुत मुश्किल से करने बेटी, असी अपने शर्मे में गुजारा करने, बहुत मुश्किल गुजारा करने जी। हाँ जी अब्बा जी आप कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक हो तुसी? ठीक हैं। हाँ जी। बाबा जी आप मुझे ये बताएं कि आपको यहाँ बैठे हुए कितना टाइम हो गया है, कितना वक्त हो गया आप यहाँ बैठ के चीज़ें बेचते हैं? मैं इधर बैठा हूँ कम तो कम 20 साल हो गए। तो ये जो आप चीज़ें बेचते हैं ये बिकती भी हैं, कौन लेता है आपसे और दिन भर कितना कमा लेते हैं आप? सुबह इसलिए तो शाम तक बैठे तकने रहे, हज़ारानी दुनिया जा रही है, इधर जनाब चीज़ें निकलने मुश्किल न गुजारा करने। 3000 रुपया और 300 रुपया खाली किराया लगना साढ़ा, और घर ने हालात जड़े बड़े ख़राब है। बच्ची जवान ही अल्लाह लो की वो जनाब किसा जोगी थी, जे कोई सियाणी होनी तो उसने पहाड़ सिरा पर अदा कर सकता, तो बड़े मुश्किल ना गुजारा करने यहाँ पे। तो अम्मा जी यहाँ से जो लोग गुज़रते हैं कभी आपको उनकी तरफ से मुश्किलात का सामना करना पड़ा हो? लोग आपको पता है गुजरते हुए कुछ बोल भी देते हैं या कुछ? सानू शर्मे में रहने जी, नहीं बोलना, कोई पूछे तो आखने गुजारा हो बना। तो लोग जो यहाँ से गुजर रहे होते हैं वो आपकी मदद करते हैं या नहीं? नहीं बेटी, कोई भी नहीं करते साड़ी, ना असी बोलना तो ना साड़ी कोई मदद करे, ना असी किस दिन तक्का ना बोलना तो ना कोई मदद करे। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੰਗਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਘਰ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਭੁੱਖੇ ਟਿੱਕੇ ਰਵਾਂ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਟਿੱਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਆਪਣੇ ਸ਼ਰਮੇ ਵਿੱਚ ਟਿੱਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। परेशानी बच ही रहने, परेशानी च रहने यार, कारोबार को नहीं तो क्या कर सा, किस तरह वक्त गुजरी, बस अपने परेशानी बच ही रहने। तो बाबा जी आप मुझे ये बताएं कि आप लोग इन चीज़ों बेचने के अलावा आप लोग मांग भी तो सकते हैं, मांग ले तो आपके घर का गुजारा भी चल जाएगा। माल मंगना गुनाह बे, मंगना मन्ना बे, मंगना गुनाह बे, मंगना सकने असी जी। असी कद भुखे मार बिंदा असी ना मंगने। तो अम्मा जी आप लोग आते किधर से हैं? तो आप लोग जब आ रहे होते हैं कभी होता है कि कभी कमाई नहीं हुई, जो थोड़ा बहुत आप लोग यहाँ से कमा भी लेते हैं, जिस दिन आप नहीं आते होंगे तो नहीं कमा सकते होंगे, तो आप लोग आते कहाँ से और जिस दिन नहीं कमाते फिर आप लोग क्या करते हैं? बेटी मुश्किल से गुजारा करने असी अपने शर्मे में रह गए बई, असी ना मंगा ना कुछ, भुखे मार बिंदा असी मंगने ना, ते कोई थोड़ा बहुत होना ना गुजारा कर लेने। कदे 2 सेर आटा खाने, सेर एक तरफ पका गिने, सेर दूजे तरफ जी, तो वो रोटी खा के असी गुजारा कर लेने। तो बाबा जी जो आपकी बेटी है वो आप उसको घर पे देखते हैं, उसका खर्चा, उसका इलाज, वो कुछ वो सब कैसे चलता है? वो इन चीज़ों से चल जाता है? बेटी ने लादा आपको करने, पीर को खड़ने को बाहर नहीं चीज़ उस नाल, ओ भिड़ी उस नाल
سارا دعا آگا ہسپتالاں میں بیمار ہو جلے تے کھڑنے پولی کلین یا اور ادھر پرائیویٹ ڈاکٹر ہے انہوں کو دوائی کرنے بڑی مام تھوں تے بس تھوڑی بہت ٹھیک ہونی پھر ہوگا صاحب. تو اماں جی جو آپ کی بیٹی ہے آپ اس کا مکمل علاج پراپر کیوں نہیں کروا رہی, کیا وجہ ہے, اس کا خرچہ کتنا ہے؟ بیٹی اتنا نہ کروا رہا ہے جس پیر فقیر کو بہنے تانے نو بھائی چیز ہے جی پیچھے رہ بینی تے نہیں علاج ہو سکتا جی. تو آپ ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے جاتی انہیں, کس ہسپتال میں لے کے جاتی ہیں؟ بیٹی ڈاکٹر نہ کام نہیں ہے اس نال کوئی باہر چیزاں نو ڈاکٹر نے پاس بنجا تے نہیں وہ ٹھیک ہونی کھا رہا سی. تو آپ لوگ ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں لے کے جاتے, علاج بھی نہیں ہو رہا اس کا, تو وہ ٹھیک کیسے ہوگی پھر؟ آپ لوگوں نے کیا سوچا ہوا ہے اس کے لیے؟ بچپن سے ہے جی وہ ٹھیک نہیں ہو سکنی, چھوٹی ہے بچپن سے ہے جی وہ بیٹی اجنی نہیں جی. اچھا اماں جی آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایسی کیا وجہ ہے, آپ کی بیٹی دماغی طور پہ معذور بھی ہے لیکن پھر بھی آپ دونوں میاں بیوی اکٹھے یہاں پہ یہ چیزیں بیچنے کے لیے آتے ہیں؟ بچی اتنا آنے نہ دے بھائی انہوں نہ میں ساتھ دینی ہاں باہر ونجو اگا پچھا روٹی کھاؤ باہر ونجو باتھ روم ویچ کو جو میں ساتھ نہ دیوا تو سن گزارا نہیں ہونا اچھی کدو نہ ساتھ دینے ہیں. اچھا تو آپ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اپنے گھر کا خرچہ چلاتے ہیں؟ تے بیٹی اچھی چھوڑ کے آنے ہاں اپنی پرجائی کو. چلیں ٹھیک ہے اماں جی, شکریہ. جی ناظرین, جیسا کہ آج آپ نے دیکھا کہ دو بوڑھے میاں بیوی سڑک کے کنارے بیٹھ کر مانگ نہیں رہے بلکہ محنت کر کے اپنی روزی کما رہے ہیں, اپنی دماغی معذور بچی کا پیٹ پال رہے ہیں. ماں جی کا کہنا یہ تھا کہ میں اس عمر میں اپنے میاں کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتی کیونکہ ساری زندگی ان دونوں نے مل کے محنت کی ہے, اپنا گھر چلایا ہے, غریب ہیں جو بھی ہیں لیکن دونوں نے مل کے ساتھ سب کچھ کیا ہے. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ وہ ایک دوسرے کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے. ماں جی کا کہنا یہ تھا کہ ہم ساتھ مل کر کام کرتے ہیں, ہم ساتھ مل کر محنت کرتے ہیں اور اپنا گھر چلاتے ہیں, تھوڑا ہو زیادہ ہو جو بھی ہو, ہم اپنی بیٹی کو خود دیکھتے ہیں, ہم اپنی بیٹی کے لیے خود کماتے ہیں, کسی سے مانگتے نہیں ہیں. ناظرین, جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ جو غریب انسان ہوتا ہے, جس کے پاس بھوک ہوتی ہے, جس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ وہ اپنی خواہشات کا اظہار کر سکے, ویسے ہی یہ لوگ بھی جن کی کوئی خواہش نہیں ہے, یہ صرف اپنا گھر چلاتے ہیں اور اپنی بیٹی کا پیٹ پال رہے ہیں. ان کے اتنے اخراجات نہیں ہیں کہ یہ اپنی بیٹی کو کسی ہسپتال میں لے کے جائیں, یہ کسی پیر بابے کسی کے بھی پاس لے جاتے ہیں جس کی وجہ سے اس کا علاج نہیں ہو پا رہا. ناظرین, آپ اگر چاہتے ہیں کہ ان جیسے لوگوں کی مدد کریں تو آئیے ہمارا ساتھ دیجیے اور اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں جس کا نام ہے حلیمہ فاؤنڈیشن, اور آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان. شکریہ.